कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि किसी के एक छोटे से कमेंट ने या शायद एक मैसेज ने आपका पूरा दिन खराब कर दिया हो? हम सबके साथ ऐसा होता है। लेकिन क्या हो अगर मैं ये कहूँ कि हर बात पर फौरन जवाब ना देने में एक बहुत बड़ी छुपी हुई ताकत है। ये कोई कमजोरी नहीं, बल्कि ये खुद पर काबू पाने और ज़हनी सुकून हासिल करने का सबसे बड़ा हथियार है। दानिश कुतुब में खुशामदीद। आज हम मिलकर उस ताकत को समझेंगे जो खामोशी और सोच समझकर जवाब देने में छिपी हुई है। तो चलिए देखते हैं कि आज हम क्या क्या सीखने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि जज्बाती रद्दअमल की कीमत क्या होती है। फिर समझेंगे कि हमारा दिमाग हमें कैसे काबू से बाहर कर देता है। इसके बाद हम जानेंगे कि खामोशी कैसे एक सुपर पावर बन सकती है, काबू पाने के अमली तरीके क्या हैं, एक मजबूत शख्सियत कैसे बनाई जाए और आखिर में अपनी जिंदगी की बागडोर अपने हाथ में कैसे लें। तो आइए शुरू करते हैं हमारे पहले नुक्ते से, रद्द-ए-अमल की भारी कीमत। ये वो नुकसान है जो हम जज्बाती होकर खुद को पहुंचाते हैं और अक्सर हमें इसका अंदाज़ा तक नहीं होता कि इसका असर कितना गहरा है। जरा सोचिए, आपका मूड बिल्कुल ठीक है, आप अपना काम कर रहे हैं, लेकिन दफ्तर में कोई आपकी बात को नज़रअंदाज कर देता है या कोई ऐसी बात कह देता है जो सीधी दिल पर लगती है। फिर क्या होता है? पूरा दिन एक अजीब सी मनफी कैफियत में गुजरता है। गुस्सा, चिड़चिड़ापन, बेचैनी, ये कहानी हम सब की जिंदगी में बार बार दोहराई जाती है। लेकिन मसला सिर्फ एक खराब दिन का नहीं है, इसके असरात कहीं ज्यादा गहरे हैं। सोचिए, दफ्तर में गुस्से में दिया गया एक जवाब आपकी साख को कितना नुकसान पहुंचा सकता है। किसी अजीज से छोटी सी बहस अगर जज्बात में बहकर की जाए तो रिश्ते में हमेशा के लिए दरार डाल सकती है। हम मायूसी में आकर अपने बड़े बड़े मकासद छोड़ देते हैं, गुस्से में गलत माली फैसले करके अच्छे भले मौके गंवा देते हैं, और सबसे बढ़कर हर बार जब हम अपना आपा खोते हैं तो हम अपनी ही नज़रों में गिर जाते हैं। तो ये जज्बाती रद्द-अमल है क्या? सीधे अल्फाज में ये वो हालत है जब हमारे फैसले हमारी अक्ल के बजाय हमारे जज्बात करने लगें। और सबसे खतरनाक बात पता है क्या है? हर जज्बाती रद्द-अमल हमारे दिमाग में एक ऐसा रास्ता पक्का करता है जो अगली बार काबू खोना और भी आसान बना देता है। यूँ समझें कि हम लफ्ज़ी तौर पर अपने दिमाग को नाकामी, लड़ाई झगड़े और पछतावे के लिए ट्रेन कर रहे होते हैं। आइए अब इसके पीछे की साइंस को समझते हैं। काबू खो देना कोई ज़ाती नाकामी नहीं है, बल्कि ये हमारे दिमाग का एक हयातियाती निज़ाम है जो लाखों सालों से हमारी बका के लिए बना है। हमारे दिमाग की गहराई में एक बादाम की शक्ल का छोटा सा हिस्सा है जिसे अमिगडाला कहते हैं। ये हमारा ज़ाती 24 घंटे काम करने वाला अलार्म सिस्टम है। इसका काम है खतरे को भांपना और हमें फौरन लड़ने या भागने के लिए तैयार करना। ये निज़ाम हमारे आबाओ अजदाद की जान बचाने के लिए बना था जब उन्हें किसी जंगली जानवर का सामना करना पड़ता था। अब मसला ये है कि हमारे अमिगडाला को एक खूंखार शेर और बॉस की तरफ से आए एक गुस्से भरे ईमेल में कोई फर्क नहीं मालूम। ये दोनों को जानलेवा खतरा समझता है और यहाँ से असल गेम शुरू होती है। हमारा जज्बाती दिमाग यानी अमिगडाला सिर्फ 12 मिलीसेकंड में रद्द-ए-अमल दे देता है, जबकि हमारा अक्ली दिमाग जो सोचता समझता है उसे सूरत-ए-हाल समझने में 500 मिलीसेकंड से भी ज्यादा लगते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हम सोचने समझने से बहुत पहले ही जज्बाती रद्द-ए-अमल दे चुके होते हैं। इसी को अमिगडाला हाईजैक कहते हैं। आज की दुनिया इस कदीम दिमागी निज़ाम के लिए मसाइल से भरी पड़ी है। सोशल मीडिया नोटिफिकेशंस, हर तरफ से आने वाली बुरी खबरें, काम का दबाव, हमारा अलार्म सिस्टम मुसलसल ऑन रहता है। और तहकीक तो ये भी बताती है कि सिर्फ नींद की कमी हमारे अमिगडाला को 40% ज़्यादा हसास बना देती है। तभी तो जब हम थके हुए होते हैं तो छोटी छोटी बातों पर भी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। अच्छा, तो अब जब हमने मसला समझ लिया है तो आइए हल की तरफ बढ़ते हैं। और हल हैरत अंगेज तौर पर बहुत सादा है। खामोशी ये कमज़ोरी नहीं, बल्कि काबू और दानिशमंदी का एक बहुत गहरा औजार है। एक बहुत खूबसूरत बात कही गई है, जिस लम्हे आप रद्द-ए-अमल देते हैं आप अपनी ताकत उन्हें दे देते हैं, लेकिन जिस लम्हे आप रुकते हैं आप अपनी ताकत वापस ले लेते हैं। इसका मतलब ये है कि हर बार जब आप फौरन जवाब देने के बजाय एक लम्हे के लिए चुप हो जाते हैं तो आप असल में खुद को ज़्यादा मजबूत बना रहे होते हैं। और ये समझना बहुत ज़रूरी है, कुछ लोग जानबूझकर आपको उकसाते हैं। वो चाहते हैं कि आप रद्द-ए-अमल दें। आपका रद्द-ए-अमल ही उनका मकसद होता है। वो आपके गुस्से को, आपकी सफाइयों को
آپ کے ہی خلاف استعمال کرتے ہیں، لیکن جب آپ خاموش رہتے ہیں تو آپ ان کا پورا کھیل ہی ختم کر دیتے ہیں۔ ان کا سب سے بڑا ہتھیار ناکارہ ہو جاتا ہے۔ اور یہ اقتباس اس بات کو بہترین طریقے سے بیان کرتا ہے۔ کبھی کبھی خاموشی سب سے بلند جواب ہوتی ہے۔ سوچئے، دفتر میں ایک ساتھی سب کے سامنے آپ کی بے عزتی کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ چیخیں، بحث کریں، لیکن آپ صرف مسکرا کر اپنی جگہ پر واپس چلے جاتے ہیں۔ یقین کریں، آپ کی یہ خاموشی سامنے والے کو کسی بھی چیخ سے زیادہ بے چین کر دے گی۔ یہ ظاہر کرتی ہے کہ آپ قابو میں ہیں اور آپ ان کی باتوں سے کہیں بالاتر ہیں۔ تو یہ مہارت آخر حاصل کیسے کی جائے؟ آئیے اب کچھ ایسے عملی طریقوں پر بات کرتے ہیں جنہیں آپ آج سے ہی استعمال کرنا شروع کر سکتے ہیں۔ جذباتی کنٹرول کا سفر ان 4 سطحوں پر ہوتا ہے۔ پہلی سطح پر یعنی لاشعوری رد عمل، زیادہ تر لوگ اپنی زندگی گزار دیتے ہیں جہاں جذبات ان پر پوری طرح حاوی ہوتے ہیں۔ دوسری سطح پر ہمیں احساس تو ہوتا ہے کہ ہم جذباتی ہو رہے ہیں، لیکن ہم پھر بھی رد عمل دے ہی دیتے ہیں۔ تیسری سطح یعنی شعوری جواب، حقیقی مہارت کا آغاز ہے۔ یہاں ہم جذبات کو محسوس کرتے ہیں، لیکن اپنے عمل کا انتخاب اپنی اقدار کی بنیاد پر کرتے ہیں۔ اور چوتھی سطح جذباتی کیمیا گری ہے، جہاں ہم نہ صرف اپنے رد عمل کو بلکہ خود جذبات کو بھی تبدیل کر دیتے ہیں، جیسے غصے کو تحریک میں بدلنا۔ جب آپ جذباتی ہیجان کے بیچ میں ہوں تو اس سادہ سے فارمولے کو یاد رکھیں: سٹاپ۔ پہلا قدم سٹاپ، یعنی جو بھی کر رہے ہیں بس رک جائیں۔ اگر ای میل لکھ رہے ہیں تو ہاتھ کی بورڈ سے ہٹا لیں۔ دوسرا قدم ٹیک اے بریتھ، ایک گہری سانس لیں۔ ناک سے 4 گنتی تک سانس اندر، 4 تک روکیں اور منہ سے 6 گنتی تک باہر نکالیں۔ یہ فوراً آپ کے اعصابی نظام کو پرسکون کرے گا۔ تیسرا قدم آبزرو، یعنی مشاہدہ کریں، اصل حقائق کیا ہیں اور آپ کی اپنی تشریح کیا ہے۔ اور چوتھا قدم پروسیڈ، اب ایک سوچا سمجھا جواب منتخب کریں۔ تو سارا نقطہ یہی ہے، رد عمل فوری، جذباتی اور لاشعوری ہوتا ہے، جبکہ جواب توقف کے بعد سوچا سمجھا اور منطقی ہوتا ہے۔ ہماری ساری طاقت اسی توقف میں چھپی ہے، وہ چند سیکنڈ جو ہم رد عمل دینے سے پہلے خود کو دیتے ہیں۔ اب ہم لمحاتی حکمت عملیوں سے آگے بڑھ کر ان طویل مدتی عادتوں کی بات کرتے ہیں جو ہمیں ایک ایسا مضبوط انسان بناتی ہیں جو آسانی سے جذباتی ہیجان کا شکار نہیں ہوتا۔ جذباتی لچک راتوں رات نہیں بنتی، یہ روزانہ کی مستقل عادات کا نتیجہ ہے۔ معیاری نیند، متوازن غذا، باقاعدہ ورزش، تناؤ کو سنبھالنا اور مضبوط سماجی تعلقات، یہ آپ کی بنیاد ہیں۔ جب یہ بنیاد مضبوط ہوتی ہے تو آپ کا امیگڈیلا کم حساس ہوتا ہے اور آپ بڑے سے بڑے جذباتی طوفان کا بھی آسانی سے مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اور جب بنیاد مضبوط ہو جائے تو ہم ان جدید ستونوں پر کام کر سکتے ہیں، جیسے علمی لچک، یعنی ہر چیز کو مختلف زاویوں سے دیکھنا، اپنی مشکلات میں بھی کوئی بڑا مقصد ڈھونڈنا، جان بوجھ کر چھوٹے چھوٹے چیلنجز لینا تاکہ آپ مضبوط بنیں، اور آخر میں آرام کو ترجیح دینا تاکہ آپ کی توانائی ہمیشہ بحال رہے۔ اب ہم اپنی اختتام کی طرف بڑھ رہے ہیں، جہاں یہ تمام باتیں ایک بہت ہی طاقتور انتخاب کی صورت میں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ اس پورے تجزیے کا خلاصہ اس ایک جملے میں ہے: محرک اور رد عمل کے درمیان کی جگہ میں آپ کی طاقت پوشیدہ ہے۔ وہ لمحہ جب کوئی آپ کو اکساتا ہے اور اس سے پہلے کہ آپ جواب دیں، وہ چند سیکنڈ کا وقفہ، وہی آپ کی حقیقی طاقت ہے۔ اسی وقفے میں آپ کی آزادی، آپ کی ترقی اور آپ کا مستقبل طے ہوتا ہے۔ تو آخر میں یہ سوال خود سے پوچھنا ہے، آج زندگی کی باغ ڈور کس کے ہاتھ میں ہوگی؟ ہمارے اپنے ہاتھ میں یا ہمارے وقتی جذبات کے ہاتھ میں؟ انتخاب ہمارا ہے۔ ہم ہر لمحے یہ انتخاب کرتے ہیں کہ ہم رد عمل دیں گے یا سوچ سمجھ کر جواب دیں گے۔ اگر آپ کو اس گفتگو سے کچھ سیکھنے کو ملا تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، اور اسے اپنے ان دوستوں اور خاندان والوں کے ساتھ شیئر کریں جو اپنی زندگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں۔ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔